बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं राना सिंह। आज सुप्रीम कोर्ट ने अपना तफसीली फैसला जारी कर दिया है कि हमने क्यों तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लिया है। उसमें उन्होंने कहा जी इंट्रा पार्टी इंतखाबात ना कराने पर इंतखाबी निशान वापस लिया जा सकता है। अब बड़ी सीधी सी बात है, इंट्रा पार्टी इलेक्शन किसी वक्त भी हो सकते हैं। मैंने आपसे कहा था कि कोई बड़ा सरप्राइज आना है तो मैं आपको ये खबर दे दूं, और ये खबर मैं आपको इस तरह दे दूं कि आपको अचानक ये चूँकि फाइनल फैसले की वो थी, इंतज़ार था, और उस पर इसको चैलेंज भी करना है, साथ इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से भी जो मामलात हैं वो भी चल रहे हैं। और मैं आपको खबर ये दे दूं कि आज सरबराह तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से नई हिदायत जारी कर दी। उस नई हिदायत के बाद अब काम तेज शुरू हो गया है। पंजाब लगता है कि जैसे पूरे पाकिस्तान का इलेक्शन सिर्फ दो सूबों में हो रहा है, पंजाब और केपी के, यानी इन दो सूबों के अंदर जोर लग रहा है। केपी के में इलेक्शन बिल्कुल वन साइडेड हो रहा है, जिसके मुताबिक आजाद उम्मीदवार वहां से भारी अक्सरियत से जीत रहे हैं। बड़े बड़े नाम जिसमें जना परवेज खटक साहब हैं, मौलाना फजल रहमान है, उस एमन वली खान है, और बहुत से बड़े बड़े नाम जो हैं उनकी वहां पे पार्टियां किस तरीके से इलेक्शन में किस पोजीशन पे जाएंगी ये भी वक्त से पहले सामने आ गया है। लेकिन एक चीज बड़ी क्लियर और वाज़ेह हो चुकी है, वो ये है कि पाकिस्तान की सियासत में ये पहले इंतखाबात हो रहे हैं कि इंतखाबात में चंद दिन रह गए हैं। इन दिनों में मैं हमेशा देखते थे हम कि पर्चियां तकसीम होती थी, लेकिन अभी तक कोई भी उम्मीदवार डोर टू डोर कैंपेन या अवामी जो एक रद्द अमल होता है या अवामी हमायत होती है वो हमें हासिल करता हुआ नजर नहीं आ रहा। पहले की तरह मेले ठेले, पहले की तरह रौनकें इन इंतखाबात में नजर नहीं आ रही। मेरे पास एक अहम तरीन ज़राए से यह भी खबर है कि मियां शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ इन्हीं इंतखाबात के हवाले से इनके दरमियान सख्त तरीन आपस में नाराजगी, सख्त तरीन अल्फाज का तबादला और सख्त तरीन गुस्से का भी इजहार किया गया है। ज़राए कहते हैं कि कुछ दिन कबल एक मीटिंग होती है, उस मीटिंग के बाद बड़े मियां साहब छोटे मियां साहब को शदीद तरीन अल्फाज में, सख्त तरीन अल्फाज में मुखातब करते हैं और उन्हें कहते हैं कि आप यहां से मेरे पास से चले जाएं और जाकर किसी और कमरे में बैठ जाएं, क्योंकि आपकी सियासत की वजह से मेरी सियासत दफन हो रही है। अब मैंने किसी बड़े अहम तरीन उनके करीबी शख्स से पूछा कि यह मामला क्या हुआ है, तो उन्होंने कहा कि मामला यह हुआ कि बड़े मियां साहब कहते हैं कि आपने मुझे 1% नहीं बताया था कि अवाम के अंदर हमारी इतनी नफरत पैदा हो चुकी है, अवाम के अंदर हमारे रूट्स ख़त्म हो चुके हैं, और अवाम के अंदर इस वक्त पोजीशन यह है कि हमें मजबूरन एक एक जगह जलसा, जहां जलसा करना होता है वहां पर हमें मुख्तलिफ इजलास से लोगों को बुलाना पड़ता है। तो खबर यह है कि बड़े मियाँ और छोटे मियाँ साहब में सख्त कलामी हुई है। गो उस तलख कलामी को बाहर नहीं आने दिया गया, लेकिन जो लोग वहाँ मौजूद थे उनमें से बहुत से लोगों ने इस बात को बाहर निकाला भी और कहा भी है कि इसके बाद अब आइंदा जब हुकूमत बनेगी तो उस वक्त भी बड़ा और खौफनाक क्लैश इनमें हो सकता है। मेरे पास अहम तरीन ज़राए से तो यह भी खबर मौजूद है कि जहाँ ये सारी गुफ्तगू हुई है, जहाँ पे ये सारा मामला चला है, वहीं पर टिकटों की तकसीम पर भी बड़े मियाँ साहब और छोटे मियाँ साहब के दरमियान बड़ी सख्त अल्फाज का इस्तेमाल हुआ है। और बड़े मियाँ साहब ने कहा है कि आपने टिकटों की तकसीम में मुझसे ज़्यादा मुशावरत किसी और से की है, और जिन लोगों को टिकटें दी गई हैं वहाँ से हमें कोई अच्छा रिजल्ट मिलता नज़र नहीं आ रहा। कि मैं आपको वो हक़ाइक़ बता रहा हूँ, वो खबर बता रहा हूँ जो अभी तक मीडिया में नहीं आई, जिसे छुपा के रखा गया है। अब बात करते हैं हलकों के हवाले से कि किस हल्के में क्या पोजीशन होगी। मरियम साहिबा ने आज बड़ा सख्त नाराजगी का इजहार किया उस वक्त जब वो अपना जलसा ख़त्म करके जाने लगी, तो 3 मुस्लिम लीग नोट के रहनुमा उनके पास आए। उन्होंने आगे पूछा कि कैसा था जी आज आपका ये जलसा, पसंद आया? तो उस पर उन्होंने कहा कि
آپ سب کو شرم کرنی چاہیے کہ جتنی جگہ پر یہ جلسہ تھا اور جتنے لوگ آپ نے یہ اکٹھے کیے، کیا ایک این کے حلقے سے اتنے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں؟ صرف کیا ہمارے جتنے ووٹر تھے، جتنے لوگ ہمیں کہے گئے تھے، کیا اتنے لوگ اکٹھے ہوئے؟ اور اگر یہی پوزیشن رہی تو میں کسی صورت میں بھی اس حلقے سے کامیاب ہوتی نظر نہیں آتی۔ اس لیے مریم نواز شریف نے، آپ دیکھیں کہ جو بینرز لگائے گئے تھے اس میں لوگوں سے درخواست کی گئی تھی کہ آپ فلاں جگہ پہ پہنچیں، اور اس کے بعد مریم نے اپنے جلسے میں یہ کہا کہ مت سوچیے گا کہ آپ نے ووٹ نہیں ڈالنا، ووٹ ڈالنے کے لیے لازمی گھر سے نکلے، اگر آپ نہیں نکلیں گے تو پھر کام ٹھیک نہیں ہوگا، آپ کو نکلنا پڑے گا، آپ ضرور نکلیں۔ ساتھ کہا کہ مجھے پتا میرا کسی سے مقابلہ نہیں، اگر مقابلہ نہیں تو پھر مریم کی آمد پر آزاد امیدواروں کے جنہیں تحریک انصاف کی حمایت حاصل تھی ان کے بینرز وغیرہ کیوں اتارے گئے؟ یہ ساری چیزیں تو بڑی کھل کر ان کا سامنے۔ اب ایک اور جھگڑا شروع ہو چکا ہے، وہ جھگڑا ہے بلاول ورسز آصف علی زرداری۔ میرے پاس اہم ترین ذرائع سے اطلاع ہے کہ بلاول کو آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا کہ آپ اپنے الیکشن میں تمام سیاسی اپنی محارب سیاسی جماعتوں کو ضرور تنقید کا نشانہ بنائیں، لیکن کسی ایک جماعت پر سارا زور نہ لگائیں۔ یعنی ان کا اشارہ تھا کہ مسلم لیگ نون پر سارا زور نہ لگائیں، یہ نہ ہو کہ کل کو ہمیں نون لیگ کے ساتھ مل کر اگر اقتدار میں جانا پڑے تو پھر ہماری بہت سی چیزیں سامنے آ جائیں اور پھر ہمیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے، کیونکہ یہ بات تو بڑی کلیئر ہے۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو میں ہونے والی گفتگو میں یہ بات ہے، یہ بات انہوں نے کہا، یہ بات تو بڑی کلیئر ہے کہ جس کی بھی حکومت بنی وہ حکومت کوئی لمبے عرصے کے لیے نہیں ہوگی، وہ حکومت بڑے تھوڑے عرصے کے لیے ہوگی، اس حکومت کا دورانیہ بڑا تھوڑا ہوگا، تو ہمیں لہٰذا اتنا کھیلنا چاہیے جتنا ہم برداشت کر سکتے ہیں یا جتنا کوئی ہمیں برداشت کر سکتا ہے۔ اس الیکشن میں ایک چیز تو ہوگی کہ ہر جگہ پر فیملیز کے اندر بڑی سیاسی جماعتوں میں کھل کر اختلافات سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ آصف علی زرداری، بلاول بھٹو، نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز شریف، حمزہ شہباز شریف، یہ تو بڑی کھل کے چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئی۔ اب بات کرتے ہیں سربراہ تحریک انصاف کی۔ تحریک انصاف کے سربراہ جو ہیں، آج انہوں نے واضح طور پر پھر اپنے وکیل کے ذریعے یہ پیغام دیا ہے کہ اتوار کے روز بھرپور طریقے سے آپ جلسے جلوس کریں، اور میں ایک اگلی خبر بھی دے دوں، اور کہا کہ اگر آپ کو روکا جاتا ہے، آپ کی گرفتاریاں کی جاتی ہیں، تو پھر آپ کے حوالے سے اس پورے الیکشن کے حوالے سے اعلیٰ عدلیہ سے رجوع کیا جائے گا، اور ساتھ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ ان تمام چیزوں کی فوٹیج تیار کریں گے، ان تمام چیزوں کی تصاویر بنائیں گے، کس جگہ آپ کو روکا گیا، کس جگہ آپ کو آگے نہیں جانے دیا گیا، کون سی ریلی روکی گئی، اور ساتھ میں یہ بھی کہا گیا کہ جہاں پہ ریلی نہیں نکلتی، جو امیدوار سامنے نہیں آتا، جو امیدوار کھل کر سامنے نہیں آتا، پھر اس کے متعلق بھی اتوار کو فیصلہ ہو جائے گا، یعنی اتوار فائنل ڈے۔ مزید کیا ہوگا انتظار کیجیے، میرے اگلے ویڈیو کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔